मसीह यीशु में आप सबको आसिफ अयूब का सलाम। आए कलाम मुकद्दस में से आज की तिलावत सुनते हैं। खरूज की किताब उसका 28वां बाब, काहनों के लिबास। और तू बनी इसराइल में से हारून को, जो तेरा भाई है, और उसके साथ उसके बेटों को अपने नजदीक कर लेना, ताकि हारून और उसके बेटे नदब और अबीहूद और अलीजर और इत्मर कहानत के ओहदा पर होकर मेरी खिदमत करें। और तू अपने भाई हारून के लिए इज्जत और जीनत के वास्ते मुकद्दस लिबास बना देना। और तू उन सब रोशन ज़मीरों से, जिनको मैंने हिकमत की रूह से भरा है, कह कि वो हारून के लिए लिबास बनाए, ताकि वो मुकद्दस होकर मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दे। और जो लिबास वो बनाएंगे ये हैं, यानी सीना बंद और एफूद और जुब्बा और 4 खानी का कुर्ता और इमामा और कमरबंद। वो तेरे भाई हारून और उसके बेटों के वास्ते ये पाक लिबास बनाएं, ताकि वो मेरे लिए काहिन की खिदमत को अंजाम दे। और वो सोना और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़े और महीन कतान लें। और वो एफूद सोने और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान का बनाएं, जो किसी माहिर उस्ताद के हाथ का काम हो। और वो इस तरह से जोड़ा जाए कि उसके दोनों मोंढों के सिरे आपस में मिला दिए जाएं, और उसके ऊपर जो कारीगरी से बना हुआ पटका उसके बांधने के लिए होगा, उस पर एफूद की तरह काम हो, और वो इसी तरह कपड़े का हो, और सोने और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान का बुना हुआ हो। और तू 2 सुलेमानी पत्थर लेकर उन पर इसराइल के बेटों के नाम कंधा कराना। उनमें से 6 के नाम तो एक पत्थर पर, और बाकियों के 6 नाम दूसरे पत्थर पर, उनकी पैदाइश की तरतीब के मुआफिक हों। तू पत्थर के कंधाकार को लगाकर इंगश्तरी के नक्श की तरह इसराइल के बेटों के नाम उन दोनों पत्थरों पर कंधा करा के उनको सोने के खानों में जड़वाना। और दोनों पत्थरों को एफूद के दोनों मोंढों पर लगाना, ताकि ये पत्थर इसराइल के बेटों की यादगारी के लिए हों। और हारून उनके नाम खुदावन के रूबरू अपने दोनों कंधों पर यादगारी के लिए लगाए रहे। और तू सोने के खाने बनाना, और खालिस सोने की 2 जंजीरें डोरी की तरह गुंदी हुई बनाना, और इन गुंदी हुई जंजीरों को खानों में जड़ देना। और अदल का सीना बंद किसी माहिर उस्ताद से बनवाना, और एफूद की तरह सोने और आसमानी और अर्गवानी और सुर्ख रंग के कपड़ों और बारीक बटे हुए कतान का बनवाना। वो चौखटना और दोहरा हो, उसकी लंबाई 1 बारलेश्त और चौड़ाई भी 1 ही बारलेश्त हो। और 4 कितारों में उस पर जवाहिर जड़ना। पहली कितार में याकूत सुर्ख और फुकराज और गोहरे शबे चराग हो। दूसरी कितार में जमुर्द और नीलम और हीरा। तीसरी कितार में लशम और यशम और याकूत। चौथी कितार में फिरोजा और संगे सुलेमानी और जबरजद। ये सब सोने के खानों में जड़े जाएं। ये जवाहिर इसराइल के बेटों के नाम के मुताबिक शुमार में 12 हों, और इंगश्तरी के नक्श की तरह ये नाम जो 12 कबीलों के नाम होंगे उन पर कंधा किए जाएं। और तू सीना बंद पर डोरी की तरह गुंदी हुई खालिस सोने की 2 जंजीरें लगाना, और ये सीना बंद के लिए सोने के 2 हल्के बनाकर उनको सीना बंद के दोनों सिरों पर लगाना, और सोने की दोनों गुंदी हुई जंजीरों को उन दोनों हलकों में जो सीना बंद के दोनों सिरों पर होंगे लगा देना।
اور دونوں گندی ہوئی زنجیروں کے باقی دونوں سروں کو دونوں پتھروں کے خانوں میں جڑ کر ان کو ایفود کے دونوں مونڈھوں پر سامنے کی طرف لگا دینا، اور سونے کے اور 2 حلقے بنا کر ان کو سینہ بند کے دونوں سروں کے اس حاشیہ میں لگانا جو ایفود کی اندر کی طرف ہے۔ پھر سونے کے 2 حلقے اور بنا کر ان کو ایفود کے دونوں مونڈھوں کے نیچے اس کے اگلے حصہ میں لگانا جہاں ایفود جوڑا جائے گا، تاکہ ایفود کی کاریگری سے بنے ہوئے پٹکے کے اوپر رہے۔ اور وہ سینہ بند کو لے کر اس کے حلقوں کو ایک نیلے فیتے سے باندھ دیں، تاکہ یہ سینہ بند ایفود کی کاریگری سے بنے ہوئے پٹکے کے اوپر بھی رہے اور ایفود سے بھی الگ نہ ہونے پائے۔ اور ہارون اسرائیل کے بیٹوں کے نام عدل کے سینہ بند پر اپنے سینہ پر پاک مقام میں داخل ہونے کے وقت خداوند کے روبرو لگائے رہے، تاکہ ہمیشہ ان کی یادگاری ہوا کرے۔ اور تو عدل کے سینہ بند میں اوریم اور تمیم کو رکھنا، اور جب ہارون خداوند کے حضور جائے تو یہ اس کے دل کے اوپر ہوں۔ یوں ہارون بنی اسرائیل کے فیصلہ کو اپنے دل کے اوپر خداوند کے روبرو ہمیشہ کے لیے رہے گا۔ اور تو ایفود کا جبہ بالکل آسمانی رنگ کا بنانا، اور اس کا گریبان بیچ میں ہو، اور زرہ کے گریبان کی طرح اس کے گریبان کے گردا گرد بنی ہوئی گوٹ ہو، تاکہ وہ پھٹنے نہ پائے۔ اور اس کے دامن کے گھیر میں چاروں طرف آسمانی، ارغوانی اور سرخ رنگ کے انار بنانا، اور ان کے درمیان چاروں طرف سونے کی گھنٹیاں لگانا، یعنی جبہ کے دامن کے پورے گھیر میں ایک سونے کی گھنٹی ہو، اور اس کے بعد انار، پھر ایک سونے کی گھنٹی ہو اور اس کے بعد انار۔ اس جبہ کو ہارون خدمت کے وقت پہنا کرے، تاکہ جب وہ پاک مقام کے اندر خداوند کے حضور جائے یا وہاں سے نکلے تو اس کی آواز سنائی دے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ مر جائے۔ اور تو خالص سونے کا ایک پتر بنا کر اس پر انگشتری کے نقش کی طرح یہ کندہ کرانا، خداوند کے لیے مقدس، اور اسے نیلے فیتے سے باندھنا، تاکہ وہ امامہ پر یعنی امامہ کے سامنے کے حصہ پر ہو، اور یہ ہارون کے پیشانی پر رہے، تاکہ جو کچھ بنی اسرائیل اپنے پاک ہدیوں کے ذریعہ سے مقدس ٹھہرائیں، ان مقدس ٹھہرائی ہوئی چیزوں کی بدی ہارون اٹھائے، اور یہ اس کی پیشانی پر ہمیشہ رہے، تاکہ وہ خداوند کے حضور مقبول ہوں۔ اور کرتا باریک کتان کا بنا ہو اور 4 خانے کا ہو، اور امامہ بھی باریک کتان ہی کا بنانا، اور ایک کمر بند بنانا جس پر بیل بوٹے کڑھے ہوں۔ اور ہارون کے بیٹوں کے لیے کرتے بنانا، اور عزت اور زینت کے واسطے ان کے لیے کمر بند اور پگڑیاں بنانا۔ اور تو یہ سب اپنے بھائی ہارون اور اس کے ساتھ اس کے بیٹوں کو پہنانا، اور ان کو مسح اور مخصوص اور مقدس کرنا، تاکہ وہ سب میرے لیے کاہن کی خدمت کو انجام دیں۔ اور تو ان کے لیے کتان کے پاجامے بنا دینا، تاکہ ان کا بدن ڈھکا رہے، یہ کمر سے ران تک کے ہوں۔ اور ہارون اور اس کے بیٹے جب جب خیمہ اجتماع میں داخل ہوں یا خدمت کرنے کو پاک مکان کے اندر قربان گاہ کے نزدیک جائیں، ان کو پہنا کریں، تاکہ ایسا نہ ہو کہ گناہ گار ٹھہریں اور مر جائیں۔ یہ دستور العمل اس کے اور اس کی نسل کے لیے ہمیشہ رہے گا۔ آمین۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو، خدا کا شکر ہو۔ آمین۔